आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ने अमेरिका को वाज़ेह पैगाम दे दिया। बलोचिस्तान में अमेरिकी ड्रोन हमला पाकिस्तान की सालमियत पर हमला है। पाक अमेरिका ताल्लुकात के लिए नुकसानदेह है। जनरल हेडक्वार्टर्स में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने अमेरिकी सफीर डेविड हेल को साफ साफ कह दिया। बलोचिस्तान ड्रोन हमले में हलाक होने वाला वली मोहम्मद ही मुल्ला अख्तर मंसूर था। तालिबान शूरा ने अपने सरबराह के मारे जाने की तस्दीक कर दी। नूशकी और कंधार के दरमियान सरहदी इलाके में निशाना बनाया गया। अफगान इलाके स्पिन मोल्डिक में तदफीन कर दी गई। शेख हेबतुल्ला अफगान तालिबान के नए अमीर मुकर्रर। अमेरिका ने बलोचिस्तान में ड्रोन हमला करके रेड लाइन अबूर कर ली। अब पाकिस्तान से ताल्लुकात खराब होंगे। अमेरिकी सदर ओबामा ने मुल्ला अख्तर मंसूर को मुज़ाकरात की राह में रुकावट करार दिया, मगर उसके कत्ल से अफगान तालिबान से बातचीत का अमल मजीद मुश्किल हो गया। अमेरिकी अखबार का इदारिया। लंदन में मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ जरदारी की मुलाकात हुई या नहीं? जराए के मुताबिक न सिर्फ मुलाकात हुई बल्कि मौलाना साहब ने आसिफ जरदारी को नवाज शरीफ से मुलाकात करने पर आमादा करने की कोशिश भी की, लेकिन मौलाना साहब कहते हैं जरदारी साहब तो दुबई में हैं, तो कैसी मेल मुलाकात? पीपल्स पार्टी की रहनुमा शहला रजा ने भी ऐसी किसी बैठक की तरदीद कर दी। तो क्या वाकई मुलाकात नहीं हुई या कुछ छुपाने की कोशिश की जा रही है? जानिए इसी बुलेटिन। नवाज शरीफ का बहुत बड़ा फेलियर है। ऑपोजिशन में कुछ कहते हैं, यानी बड़े बढ़के मारते हैं कि हम ड्रोन नहीं होने देंगे और मैं आऊंगा तो नहीं करूंगा। इनका सिर्फ मकसद पावर में रहना है। पावर में आने के लिए कोई भी कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार है और रहने के लिए भी कोई कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार है। नवाज शरीफ ऑपोजिशन में थे तो ड्रोन हमलों के खिलाफ बढ़ के मारते थे। अब उनके रवैये से लगता है वो इक्तदार में रहने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की तोपों का रुख फिर वजीर आजम की तरफ हो गया। बटग्राम में बिजली के मंसूबों का इफ्तिताह किया। बोले कि मियां साहब को बताना चाहता हूँ, नया पख्तूनख्वा बनाने का मकसद बच्चों को तालीम, लोगों को सेहत और बिजली देना है। अल्लाह का अजाब आ गया इसकी वजह, इसकी नहूसत की वजह से। खैबर पख्तूनख्वा पर चूहों का अटैक हो गया। ये होश में रहता ही नहीं है। ये रात में सेल्फियां उतरवाता है रेस्टोरेंट में जाकर और सुबह आगे स्टेटमेंटें दे देता है। इमरान खान होश में नहीं होते, आता पता कुछ होता नहीं। रात में सेल्फीज लेते हैं, सुबह बयानात देते हैं। रोजाना का टोपी ड्रामा देखा नहीं जाता। वजीर मुमलिकत बराए पानी और बिजली आबिद शेर अली ने 440 वोल्ट का करंट छोड़ दिया। कहा कि इमरान खान जबान काबू में रखें वरना हमारी जबान उनसे ज्यादा लंबी है। वजारत दाखिला का तमाम पाकिस्तानियों के शनाख्ती कार्ड की दोबारा तस्दीक का फैसला। चौधरी निसार का कहना है कि गैर कानूनी शनाख्ती कार्ड की वजह से हंगामी सूरत हाल का सामना है। कौमी सलामती के इदारे तस्दीक और मनसूखी के अमल में ताउन करेंगे। ऑफशोर कंपनी सरमाए की बैरून मुल्क मुंतकिली और कर्जों की माफी की तहकीकात का क्या तरीक़ेकार अपनाया जाए? पनामा लीक्स पर पार्लिमानी कमेटी में हुकूमती और अपोजिशन अरकान ने अपने अपने ज़वाबित कार एक दूसरे के हवाले किए। कमेटी का सरबराह न बनाने और फैसले इत्तेफाक राय से करने पर भी इत्तेफाक हो गया। कल सुबह 11 बजे दोबारा बैठक बुलानी। जब भी नैब को जरूरत होगी, जब वो मुझे बुलाएगा, मैं उनको कहता हूँ कि मैं हाजिर हूँ। अदालतें हो, CMIT हो, एंटी करप्शन हो, मैं हर जगह जाने के लिए तैयार हूँ। 65 करोड़ रुपए के गड़बड़ घोटाले में नैब को मतलूब बलोचिस्तान के साबिक मुशीर खजाना खालिद लांगो की जमानत कबल गिरफ्तारी की दरख्वास्त मुस्तरद। नैब वाले भी वारंट के लिए तैयार निकले। बलोचिस्तान हाई कोर्ट के अहाते में ही गाड़ी से उतारा, इज्जत व एहतराम से अपनी गाड़ी में बिठाया और हेडक्वार्टर ले गए। रिमांड के लिए कल एहतसाब अदालत में पेशी होगी।
स्कॉटलैंड यार्ड की टीम अडयाला जेल रावलपिंडी पहुंच गई। इमरान फारूक कत्ल केस के मुल्जिमान से तफ्तीश। खालिद शमी, मुअज्जम अली और मोहसिन अली के बैंक अकाउंट्स की छानबीन की। इकबाली बयानात का जायजा लिया। अहम शवाहिद 1-2 रोज में JIT को फराहम किए जाने का इम्कान। कत्ल केस के तीनों मुल्जिमान के जुडिशल रिमांड में 6 जून तक तौसी। वजीर आजम नवाज शरीफ का लंदन के निजी क्लिनिक में मुआयना। 24 घंटों के लिए ऑब्जर्वेशन पर रखा गया। खानदानी जराए का कहना है कि आज रात तक क्लिनिक में रहेंगे। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ का मुसल्लह फौज के इदारा बराए अमराज चश्म का दौरा। ऑपरेशन ज़र पे अज़्ब के दौरान बीनाई से जुज़वी या मुकम्मल महरूम होने वाले जवानों की आयादत की। जनरल राहील शरीफ ने कहा कि हम ना पीछे हटते हैं ना दस्तबरदार होते हैं। उन जवानों ने कायदे आज़म के तस्वुर पाकिस्तान को कायम और दायम रखने के लिए अपनी बीनाई कुर्बान कर दी। अफगान तालिबान ने हथियार ना डाले तो उनका अंजाम अपने सरबरा की तरह हो सकता है। काबुल में अफगान सदारती दफ्तर का तालिबान को पैगाम, तशद्दुद का रास्ता तर्क कर दें, पुरअमन जिंदगी की तरफ लौट आएं। अफगान सदर अशरफ गनी के दफ्तर से बयान जारी। पंजाब असेंबली में था आज पर्ची सेशन। मुअज़्ज़िज़ अरकान नशिस्तों से उठते रहे, खादिम आला को अपने काम के लिए पर्चियां पेश करते रहे। एक रुकन ने तो खास पर्ची मेज के नीचे से थमाई, लेकिन कैमरे की आंख से छुप ना पाई। शहबाज शरीफ ने भी सारी अर्जियां समेटी। पर्ची कार्रवाई मुकम्मल होते ही ऐवान को खुदा हाफिज कह दिया। जमात इस्लामी का करप्शन के खिलाफ ट्रेन मार्च पेशावर से लाहौर पहुंच गया। सिराजुल हक का कहना है कि करप्शन और पाकिस्तान एक साथ नहीं चल सकते। पैनामा लीक्स पर बाइख्तियार अदालती कमीशन ना बनाएगा तो अवाम का रुख इस्लामाबाद की जानिब हो सकता है। परवेज मुशर्रफ की जमात की ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग की आसिया इसहाक मुस्तफा कमाल की जमात पाक सरजमीन पार्टी में शामिल। मुस्तफा कमाल का कहना है कि जल्द कराची में मरकजी दफ्तर खोलेंगे। कराची में PIA के तैयारे के दरवाजे से 27 किलो हेरोइन बरामद। सफेद पाउडर इस्लामाबाद से जद्दा भेजा गया, लेकिन वहां उतारा नहीं जा सका। जद्दा से जहाज लाहौर और फिर कराची आया तो कस्टम्स ने 27 करोड़ रुपए की हेरोइन पकड़ ली। हुक्काम को एयरलाइन और सिक्योरिटी स्टाफ पर मिली भगत का शक। वीडियो रिकॉर्डिंग से मुल्जिमान को सामने लाने का फैसला। कई रोज के बाद कराची में आज गर्मी का जोर टूट गया। दिन भर बादल सूरज के साथ आंख मचोली खेलते रहे। शहरियों ने सुकून का सांस लिया। अलबत्ता मोहनजोदड़ो को सूरज ने रडार पर रख लिया। पारा 48 तक पहुंच गया। लाड़काना, नवाबशाह और सिब्बी 47 पर सुलगते रहे। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ने अमेरिका को वाज़ेह पैगाम दिया है। बलूचिस्तान में अमेरिकी ड्रोन हमला पाकिस्तान की सालमियत पर हमला है। पाक अमेरिका ताल्लुकात के लिए नुकसानदेह है। जनरल हेडक्वार्टर्स में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने अमेरिकी सफीर डेविड हिल को साफ साफ बता दिया। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान में अमरीकी सफीर डेविड हेल ने GHQ में आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से मुलाकात की और बलूचिस्तान में अमरीकी ड्रोन हमले के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। आर्मी चीफ ने हमले पर सख्त तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तान की सालमियत पर हमले दोनों मुल्कों के ताल्लुकात के लिए नुकसानदेह हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि ऐसे हमले खित्ते के इस्तेहकाम के लिए जारी अमन अमल को भी सबूताज कर सकते हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में काविशें, कुर्बानियां और कामयाबियां गैर मुतसलसल हैं। इससे कबल ड्रोन हमले पर एहतजाज के लिए अमरीकी सफीर को दफ्तर खारजा भी तलब किया गया था। 22 मई को अमरीका ने बलोचिस्तान में नौशकई के मुकाम पर ड्रोन हमले के जरिए मुल्ला मंसूर की गाड़ी को निशाना बनाया था, जिसमें मुल्ला मंसूर और गाड़ी का ड्राइवर हलाक हुए। फरहत जावेद, जियो न्यूज, इस्लामाबाद।
وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ بلوچستان میں ڈرون حملے نے امن کے حصول کے لیے اپنائی گئی سوچ اور مقاصد پر سنگین شکوک پیدا کر دیے ہیں۔ سوشل میڈیا پر پیغام میں خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ پاکستانی سرزمین پر طالبان کے سربراہ کو ہلاک کرنا پاکستان کی خود مختاری کی خلاف ورزی ہے۔ پاکستان اس کی سخت مذمت کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر مقصد امن اور مفاہمت ہے تو تمام فریقوں کو کوشش میں تعاون کرنا ہوگا۔ وزیر دفاع نے کہا کہ امن کے لیے پاکستان کا عزم غیر متزلزل ہے۔ بلوچستان ڈرون حملے میں ہلاک ہونے والا ولی محمد ہی ملا اختر منصور تھا۔ طالبان شورا نے تصدیق کر دی۔ افغان علاقے سپن بولدک میں تدفین بھی کر دی گئی۔ شیخ ہیبت اللہ کو افغان طالبان کا نیا امیر بھی مقرر کر دیا گیا ہے۔ بلوچستان میں ہوئے امریکی ڈرون حملے میں مارے جانے والا افغان طالبان کا امیر ملا اختر منصور ہی تھا۔ امریکہ کے بعد افغان طالبان نے بھی حملے میں ملا اختر منصور کے مارے جانے کی تصدیق کر دی۔ طالبان شورا کے مطابق نوشکی میں مارا جانے والا ولی محمد دراصل طالبان سربراہ ملا اختر منصور تھا اور اسے نوشکی اور قندھار کے درمیان سرحدی علاقے میں نشانہ بنایا گیا۔ طالبان شورا سے جاری بیان کے مطابق ملا اختر منصور کی میت گزشتہ روز افغانستان منتقل کی گئی اور اسپین بولدک کے قبرستان میں تدفین کر دی گئی۔ ملا اختر منصور کی ہلاکت کے بعد شیخ ہیبت اللہ اخنزادہ کو افغان طالبان کا نیا امیر مقرر کیا گیا ہے۔ ملا عمر کا بیٹا ملا یعقوب اور سراج الدین حقانی نائب امیر ہوں گے۔ اور ملا منصور کی ہلاکت کے بعد افغان صدر نے طالبان سے کہا ہے کہ انہوں نے ہتھیار نہ ڈالے تو ان کا انجام بھی اپنے سربراہ کی طرح ہوگا۔ افغان صدر کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ افغان طالبان کے لیے تشدد کا راستہ ترک کرنے کا ایک اور موقع ہے۔ طالبان ہتھیار ڈال دیں اور پرامن زندگی کی طرف واپس آئیں۔ ایسا نہ کرنے پر ان کا انجام اپنے سربراہ کی طرح ہو سکتا ہے۔ ملا اختر منصور کی ہلاکت کے بعد امریکی اخبارات میں ایک بار پھر پاکستان کے خلاف مہم شروع کر دی گئی ہے۔ نیو یارک ٹائمز نے اداریے میں یہ بھی کہا ہے کہ طالبان سربراہ کو قتل کر کے ایسی صورتحال پیدا کی گئی جس سے افغانستان کا محاذ گرم ہو اور امریکی فوجیوں کی تعداد انخلا کے طے شدہ پروگرام کے برعکس بڑھانی پڑ جائے۔ نیو یارک ٹائمز نے اپنے اداریے میں کہا ہے کہ صدر اوباما نے ملا اختر منصور کو نشانہ بنا کر ایک نیا سوال کھڑا کر دیا ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا صدر اوباما افغانستان میں امریکہ کے فوجی مشن کو توسیع دینا چاہتے ہیں؟ اگرچہ براک اوباما نے ملا اختر منصور کی ہلاکت پر یہ کہا کہ امریکہ دوبارہ افغانستان میں روزمرہ کے آپریشنز میں شامل نہیں ہوگا اور صرف یہ یقینی بنائے گا کہ القاعدہ دوبارہ سر نہ اٹھا سکے، مگر طالبان سربراہ کو قتل کر کے کچھ اور ہی پیغام دیا گیا ہے، کیونکہ کسی بھی عسکری تنظیم کے سربراہ کو نشانہ بنانے کا مقصد کبھی بھی تشدد کا خاتمہ نہیں ہوتا۔ اس صورتحال میں ملٹری کمانڈرز بھی افغانستان میں فوجیوں کی تعداد بڑھانے کی درخواست کریں گے، جن کی اس وقت تعداد 10,000 ہے اور انخلا کے طے شدہ پروگرام کے تحت دسمبر تک 5,500 رہ جائے گی۔ صدر اوباما کو کانگریس کے اس دباؤ کا بھی سامنا ہے کہ وہ افغان جنگ میں تیزی لائیں۔ اداریے میں بلوچستان ڈرون حملے کو پاکستان کی پالیسیوں پر عدم اعتماد کا اظہار بھی قرار دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ امریکہ نے یہ کارروائی کر کے ریڈ لائن عبور کر لی ہے جس سے پاکستان سے تعلقات خراب ہوں گے۔ صدر اوباما نے ملا اختر منصور کو مذاکرات کی راہ میں رکاوٹ قرار دیا تھا، مگر اس کے قتل سے مذاکرات کا عمل مزید مشکل ہو گیا ہے۔ گزشتہ روز وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار نے بھی ملا اختر منصور کے امن عمل میں رکاوٹ ہونے کا موقف مسترد کر دیا تھا۔ چودھری نثار نے اپنی نیوز کانفرنس میں کہا تھا کہ ملا اختر منصور امن مذاکرات کا مخالف نہیں تھا، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو وہ امریکہ سے مذاکرات کے لیے مری نہ پہنچتا۔ نیو یارک ٹائمز نے ملا اختر منصور کے ایران جانے کو ان اطلاعات کی توثیق قرار دیا کہ تہران برسوں سے خفیہ طور پر طالبان کی مدد کر رہا ہے۔
मुल्ला मंसूर की हलाकत और उसका जाली शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट सामने आने के बाद नए सवालात खड़े हुए। ये सवाल कि पाकिस्तान का डेटाबेस सिस्टम किस हद तक करप्शन से पाक है। इस पर वजारत दाखिला ने तमाम पाकिस्तानियों के शनाख्ती कार्ड की दोबारा तस्दीक का फैसला कर लिया है। वफाकी वजीर दाखिला चौधरी निसार ने कहा है कि गैर कानूनी शनाख्ती कार्ड की वजह से हंगामी सूरत हाल का सामना है। कौमी सलामती के इदारे तस्दीक और मनसूखी के अमल में ताउन करेंगे। ये एक इमरजेंसी सिचुएशन है और हमने सालों का काम दिनों में करना है। मुल्क भर में तमाम शहरियों के शनाख्ती कार्ड्स की तस्दीक के लिए प्लान तैयार किया जाए। कौमी शनाख्ती कार्ड के हामिल तमाम 18 करोड़ शहरियों की एक बार फिर तस्दीक की जाएगी। नादरा को शनाख्ती कार्ड्स की तस्दीक का रोड मैप तैयार करने के लिए 48 घंटे की डेडलाइन दे दी गई। तमाम गैर मुल्कियों के जेरे इस्तेमाल पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड्स फौरी मनसूख करने का हुक्म। सिक्योरिटी एजेंसियां शनाख्ती कार्ड्स की तस्दीक और ब्लॉक करने के अमल में नादरा की मावनत करेंगी। ये गैर मामूली फैसले वज़ीर दाखिला निसार अली खान की जेर सदारत नादरा हेडक्वार्टर्स में मुनक़दा आला सतही इजलास में किए गए। ये एक इमरजेंसी सिचुएशन है और हमने सालों का काम दिनों में करना है। आपके लिए ये तस्दीक महज हो न हो, मेरे लिए ये बात अब नाकाबिले बर्दाश्त है। वफाकी वज़ीर दाखिला निसार अली खान ने कहा कि हालिया वाक़े से ये पैगाम गया है कि पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड हर कोई इस्तेमाल कर सकता है। ये पैगाम पाकिस्तान के कौमी सिक्योरिटी और स्ट्रेटेजिक मफाद में हरगिज नहीं है। हमें दुनिया को पैगाम देना है कि पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड का हसूल आसान नहीं, नादरा को करप्ट अनासर से पाक करना होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला निसार अली खान ने कहा कि मुस्तकबिल में यकीनी बनाया जाए कि कोई गैर मुल्की पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड या पासपोर्ट इस्तेमाल न कर सके। वज़ीर दाखिला ने कहा कि इस बात को भी यकीनी बनाया जाए कि शनाख्ती कार्ड्स की दोबारा तस्दीक के अमल में आम शहरियों को मुश्किल का सामना न करना पड़े। एजाज सैयद, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। और अभी खबर है सियासी मेल मुलाकातों की। कल आपको खबर दी थी कि मौलाना फजलुर रहमान ने लंदन में आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की। न सिर्फ मुलाकात की बल्कि आसिफ जरदारी को नवाज शरीफ से मुलाकात पर आमादा करने की कोशिश भी की। लेकिन अब मौलाना साहब कहते हैं कि ऐसी तो कोई मुलाकात हुई ही नहीं, जरदारी साहब तो दुबई में है। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी की रहनुमा शहला रजा ने भी ऐसी किसी बैठक की तरदीद कर दी। पहले जरा सुनते हैं मौलाना साहब ने इस बारे में क्या कहा। आज हैं भी नहीं यहाँ, तो हैं भी दुबई। उड़ा रहे हो बात। हौला वाला मुझे उससे खुश मुलाकात की क्या जरूरत है? मुझे पूरा बता था कि आपकी मुलाकात कहाँ हुई है, किस जगह पर हुई है? लंदन में वो है ही नहीं। मौलाना साहब तो कहते हैं कि आसिफ जरदारी दुबई में है, तो दुबई में ही बात करते हैं जियो न्यूज के नुमाइंदे सिप्ते आरिफ से। सिप्ते, क्या जरदारी साहब दुबई में हैं? जी जुनैद, यहाँ पर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के दुबई पहुंचने का जो मुअम्मा है, जो पूरे मीडिया में हलचल मचाई हुई है, वो अभी तक हल नहीं हो सका। हमारी आज यहाँ पर पीपल्स पार्टी के मुकामी जराए उनसे भी बात हुई, उन्होंने ये कंफर्म किया था कि यहाँ पर आज रात किसी वक्त लंदन से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जो है यहाँ पर पहुंचेंगे। फिलहाल यही कहा जा रहा है कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी अभी कुछ देर पहले ही लंदन से रवाना हुए और आज तकरीबन निस्फ शब को जो है वो दुबई पहुंचेंगे, जिसके बाद वहाँ की कम अज कम लंदन की फजा जो है तो उसमें जो हलचल मची हुई है वो उसका रुख जो है दुबई की तरफ हो जाएगा। जी जुनैद, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका सिप्ते आरिफ। सिप्ते आरिफ ने क्या बताया ये तो आपने जान लिया। अब जरा देखते हैं कि पीपल्स पार्टी की रहनुमा शहला रजा ने इस मुलाकात के बारे में किन ख्यालात का इजहार किया। कि पार्टी के जराए होते हैं और पार्टी के जराए में सेनेटर सईद गनी साहब ने भी कल बताया, हमारा अपना एक सिस्टम है, उससे भी हमें भी बताया गया कि ये मुलाकात नहीं हुई। और अगर ये मुलाकात हो भी जाती तो इसमें आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो सपोर्ट करेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को। मौलाना साहब भी मना कर रहे हैं, शहला रजा भी मुलाकात से इनकार कर रही हैं। तो क्या वाकई मुलाकात नहीं हुई या कुछ छुपाने की कोशिश की जा रही है? चलिए लंदन में ही बात करते हैं जियो न्यूज के नुमाइंदे मुर्तजा अली शाह से। मुर्तजा, असल कहानी क्या है? जी जुनैद, ये जो मीटिंग है मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी के दरमियान, ये जो पीपल्स पार्टी के अंदर और जो जमीयत उलमा इस्लाम के जो क्रेडिबल सोर्सेज हैं उन्होंने इसको कंफर्म किया है। और इस मीटिंग में सिर्फ कोई 2 लोग शामिल नहीं थे, बल्कि इस मीटिंग को अरेंज कराने में पीपल्स पार्टी के बहुत सारे लोग और आसिफ अली जरदारी के करीब 3 लोग शामिल थे। और ये लंदन में यहाँ पे इस मीटिंग के हवाले से वो कंफर्मेशन कर रहे हैं। उन्होंने ही मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स को ये कंफर्म किया कि हाँ मीटिंग जरूर हुई है।
اور اس کے بعد سے یہاں برطانیہ میں اس وقت پیپلز پارٹی کی جتنی بھی باڈیز ہیں وہ ڈیزالو ہوئی ہیں. آفیشیلی کوئی بندہ کامنٹ نہیں کر رہا, لیکن جو سینئر سورسز ہیں پیپلز پارٹی کے اندر, اور آصف علی زرداری کے قریب ترین لوگ ہیں, جس میں جو سندھ کے بعض ایم پیز پیپلز پارٹی کے ایم این اے اس وقت لندن میں موجود ہیں, وہ بھی اس میٹنگ کے بارے میں جانتے ہیں. انہوں نے بھی آف دی ریکارڈ میڈیا کو اس بارے میں بریف کیا ہے. مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا ہے کہ آصف علی زرداری سے ان کی ملاقات نہیں ہوئی اور وہ دبئی میں ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ پچھلے تقریباً 1.5 مہینے سے آصف علی زرداری ایک دن کے لیے بھی لندن سے باہر نہیں گئے. وہ دبئی میں نہیں ہے, وہ آج بھی لندن میں ہی ہیں, وہ کل بھی لندن میں تھے, اور پچھلے 1.5 مہینے سے تقریباً 6 ویک سے منیمم وہ لندن میں ہی موجود ہیں. جی مرتضی علی شاہ, بہت شکریہ آپ کا. جیو نیوز کے نمائندے مرتضی علی شاہ بتا رہے ہیں کہ آصف علی زرداری کل بھی لندن میں تھے اور آج بھی لندن میں ہیں. لندن سے ایک اور خبر شامل کرتے ہیں, لیکن یہ خبر ہے وزیر اعظم نواز شریف کی, جن کا لندن کے ایک نجی کلینک میں طبی معائنہ کیا جا رہا ہے. وزیر اعظم کے خاندانی ذرائع نے بتایا ہے کہ نواز شریف کے ٹیسٹ اور سکین ہو رہے ہیں. وہ 24 گھنٹوں کے لیے کلینک آئے ہیں اور آج رات گئے تک کلینک میں ہی رہیں گے. وزیر اعظم نواز شریف کی صحت کا مسئلہ ابتدائی تشخیص کے برعکس زیادہ پیچیدہ ہے. مسلم لیگ نون برطانیہ نے اتوار کو عمران خان کی سابق اہلیہ جمائمہ گولڈ سمتھ کے گھر کے باہر احتجاج کا اعلان کیا ہے. یہ اعلان تحریک انصاف کی جانب سے آج لندن میں حسن نواز کے گھر کے باہر احتجاج کا جواب ہے. اور ادھر عمران خان کی بلوچستان میں ڈرون حملے کی مذمت کرتے ہوئے یہ بات سامنے آئی. انہوں نے کہا کہ نواز شریف اپوزیشن میں تھے تو کہتے تھے ڈرون حملے نہیں ہونے دیں گے. اب ان کے رویے سے لگتا ہے کہ وہ اقتدار میں رہنے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. عمران خان نے بٹگرام میں بجلی منصوبوں کا افتتاح کیا. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو میں عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان تو دہشت گردی کے خلاف پچھلے 15 سال سے مدد کر رہا ہے. عمران خان نے کہا کہ ایک دوست کبھی دوسرے پر حملہ نہیں کرتا. بدقسمتی سے جب بھی ڈرون اٹیک ہوتا ہے, جو بھی لیڈر مارا جاتا ہے کوئی اور آ جاتا ہے اس کی جگہ. اور سب سے جو پاکستان کے لیے بری چیز وہ یہ ہے کہ وہ جو بدلہ لیتے ہیں وہ پاکستان سے لیتے ہیں. ادھر بھی پاکستانی, جو قبائلی علاقے میں پاکستانی مارے جاتے ہیں, اور ادھر سے جو ان کا رد عمل آتا ہے وہ بھی پاکستان کے سیکورٹی فورسز کے خلاف آتا ہے. دونوں طرف پاکستانی مارے جاتے ہیں. میں اس کی سخت مذمت کرتا ہوں. نواز شریف کا بہت بڑا فیلئر ہے. اپوزیشن میں کچھ کہتے ہیں, یعنی بڑے بڑھ کے مارتے ہیں کہ ہم ڈرون نہیں ہونے دیں گے اور میں آؤں گا تو نہیں کروں گا. ان کا صرف مقصد پاور میں رہنا ہے. پاور میں آنے کے لیے کوئی بھی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہے, اور رہنے کے لیے بھی کوئی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہے. بٹگرام میں سڑکوں کی تعمیر پر کرپشن سے متعلق سوال کے جواب میں عمران خان کا کہنا تھا کہ قانون اور انصاف سب کے لیے ایک ہی طرح کا ہوگا. اب نیا ہمارا ایکٹ پاس ہو رہا ہے, ابھی پارلیمنٹ میں آ گیا ہے, وہ اس سے بھی زیادہ آزاد احتساب شروع کرے گا. اس لیے اگر ہمارے ہوتے ہوئے کسی نے بھی کیا ہو, عمران خان سب سے پہلے کہے گا کہ اس کو جیل میں ڈالو. اس موقع پر ایک عوامی اجتماع سے خطاب میں عمران خان نے کہا کہ پانی سے بننے والی بجلی صاف ہوتی ہے. شریف برادران پنجاب میں کوئلے کے اوپر بجلی بنا رہے ہیں جس سے آلودگی ہوگی. یہ جو شریف برادران ہیں یہ کوئلے کے اوپر ایک بڑا پاور اسٹیشن بنا رہے ہیں. اس سے سارے علاقے میں جو آلودگی ہوگی, جو ہمیں پتہ ہے کہ چائنا میں ہے, اور دنیا میں بند کر رہے ہیں کوئلہ سے. وزیر مملکت عابد شیر علی بھی پیچھے نہیں رہے. کہا کہ عمران خان حادثاتی سیاستدان ہیں, مہذب زبان استعمال کریں, پاکستانیوں کو نفرت نہ سکھائیں. لاہور میں پریس کانفرنس کے دوران عابد شیر علی کا کہنا تھا کہ ہمیں پارٹی قیادت نے بیان بازی سے روک دیا ہے, تاہم جذبات میں کبھی بھی کچھ بھی کہہ جاتے ہیں. یہ روزانہ کا اس کا ٹوپی ڈرامہ نہیں دیکھا جاتا. ایک ہی جھوٹ بولتا ہے جو شروع سے ہوتا ہے, صبح سے لے کر شام تک. خیبر پختونخوا میں وہ فیل ہو چکا, اس کی حکومت ناکام ہو چکی. اللہ کا عذاب آ گیا اس کی وجہ, اس کی نحوست کی وجہ سے. خیبر پختونخوا پر چوہوں کا اٹیک ہو گیا. انہوں نے ہیلتھ کا بجٹ پورا وہاں پہ نہیں لگایا. یہ ہوش میں رہتا ہی نہیں ہے. یہ رات میں سیلفیاں اترواتا ہے ریسٹورنٹ میں جا کر, اور صبح آگے سٹیٹمنٹیں دے دیتا ہے. اور حکومت اور اپوزیشن نے پیراما لیکس کی تحقیقات کے لیے TOR کا تبادلہ کر لیا. کل سے باضابطہ کام شروع ہوگا. بیرسٹر اعتزاز احسن کہتے ہیں قوم کو مایوس نہیں کریں گے. اتفاق رائے ہو گیا تو تحقیقات کا فورم کوئی اور بھی ہو سکتا ہے. تاہم حکومت نے چیف جسٹس پاکستان کا فورم منظور کیا ہے. دیکھیے ارشد وحید چودھری کی رپورٹ. معاملہ ہے پاناما لیکس کی تحقیقات کا طریقہ کار طے کرنے کا. حکومت اور اپوزیشن کی مشترکہ TOR کمیٹی کا اجلاس ہوا پارلیمنٹ ہاؤس میں.
स्पीकर सरदार याद सादिक और अपोजिशन लीडर सैयद खुर्शीद शाह ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। तय पाया है कि TOR कमेटी का इजलास इन कैमरा हुआ करेगा। चेयरमैन कोई नहीं होगा। TOR इत्तेफाक राय से तय होंगे, कसरत राय से नहीं। तहकीकात के लिए तरजीहात का तयन कमेटी करेगी। हमारा ये रहेगा, मौक़िफ़ रहेगा कि पैनामा पेपर्स पहले, और हुकूमत के मौक़िफ़ की मैं कुछ नहीं कह सकता उनकी जानिब से, पर हमारा मौक़िफ़ बहरहाल यही रहेगा। हुकूमती रुकन और वफाकी वज़ीर हासिल बदिंजो का कहना था कि फैसला इत्तेफाक राय से करेंगे। मेरे ख्याल में पार्लियामेंट में जब भी मसला आया है, हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है, वो हल हुआ है। तो सर 15 दिन में हो जाएगा? सर अगर मामले ठीक हो जाए तो 1 घंटे का काम है। TOR पार्लिमानी कमेटी का इजलास अब जुमेरात की सुबह 11 बजे होगा। कमेटी ने अज़्म जाहिर किया है कि 2 हफ्तों में काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। कैमरामैन खलीक अहमद, शबीर डार और साथी रिपोर्टर नौशीन यूसुफ के साथ अरशद वही चौधरी, जियो न्यूज इस्लाम। अभी आपको ये खबर दें, साबिक मुशीर खजाना मीर खालिद लांगो को बलोचिस्तान हाई कोर्ट से जमानत कबल अज वक्त गिरफ्तारी की दरखास्त मुस्तरद होने पर गिरफ्तार कर लिया गया। देखिए इस बारे में राशिद सईद की रिपोर्ट। ये हैं बलूचिस्तान की एक नुमाया कबायली व सियासी शख्सियत और साबिक मुशीर खजाना मीर खालिद लांगो के जिन्हें नैब हुकाम हाई कोर्ट के बाहर उनकी अपनी गाड़ी से उतार कर अपने हमरा गिरफ्तार करके ले जा रहे हैं। ऐसा उस वक्त हुआ जब मीर खालिद लांगो की जानिब से हाई कोर्ट में दायर करदा जमानत कबल गिरफ्तारी की दरखास्त मुस्तरद हो गई। खालिद लांगो को नैब ने मुश्ताक रिसानी करप्शन केस में तलब होने के लिए 3 बार सम्मन जारी किए, मगर वो एक बार भी नैब में पेश नहीं हुए। मुश्ताक रिसानी के घर पर छापे के बाद खालिद लांगो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में मुशीर खजाना की हैसियत से मुस्ताफी होने और सूबाई असम्बली के फोरम पर नैब से भरपूर ताउन का यकीन दिलाया था। नैब हमारे मुल्क का इदारा है, पाकिस्तान का इदारा है। ये किसी और मुल्क का, किसी हिंदुस्तान का इदारा नहीं है कि ये जरूर मुझे आके फांसी चढ़ाएगी, तहकीकात करेगी। मुझे उम्मीद है, मैं तवक्को करता हूँ कि साफ शफाफ तहकीकात होंगे, और अगर जब भी नैब को जरूरत होगी, जब वो मुझे बुलाएगा, जब भी मैं उनको कहता हूं कि मैं हाजिर हूं। इसी केस में इससे कबल मुश्ताक रिसानी के अलावा CNW के एक्सीएम समेत 4 मजीद सहूलतकारों को भी गिरफ्तार किया जा चुका है, जबकि मुश्ताक रिसानी 14 रोज के बाद मजीद 14 रोज के रिमांड पर हैं। कैमरामैन अरशद नईम और रिपोर्टर सलमान अशरफ के साथ राशिद सईद, जियो न्यूज कोयटा। और स्कॉटलैंड यार्ड की टीम ने इमरान फारूक कत्ल केस के 3 मुलजिमान से जेल में पूछगिछ की। जराये का दावा है कि बरतानवी पुलिस के फॉरेंसिक माहिरीन 1-2 रोज में केस से मुतालिक अहम सबूत JIT को फराहम कर देंगे। मजीद बता रहे हैं अवैस यूसुफजई। जराये ने जियो न्यूज को बताया है कि स्कॉटलैंड यार्ड की टीम ने इमरान फारूक कत्ल केस में गिरफ्तार 3 मुलजिमान खालिद शमीम, मौजम अली और मोहसिन अली से अडियाला जेल में पूछगछ की। उनके FIA और मजिस्ट्रेट के सामने दिए गए बयानात का जायजा लिया और मुलजिमान के बैंक अकाउंट्स की छानबीन की। जराये का कहना है कि बरतानवी पुलिस के फॉरेंसिक माहिरीन आइंदा 1-2 रोज में केस से मुतालिक अहम सबूत JIT को फराहम करेंगे। उधर इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने 3 मुलजिमान के जुडिशल रिमांड में 6 जून तक तौसी कर दी। दौरान समाअत प्रोसिक्यूटर ख्वाजा इम्तियाज ने अदालत को बताया कि तफ्तीशी अफसर स्कॉटलैंड यार्ड की टीम के साथ मसरूफियात के बाइस पेश नहीं हो सके। केस से मुतालिक मजीद शवाहिद 1-2 दिन में इकट्ठे कर लिए जाएंगे। मुलजिम खालिद शमीम ने अदालती दायरा इख्तियार के खिलाफ दरखास्त जमा कराई, जिस पर बहस 6 जून को होगी। कैमरामैन नासिर मुगल के साथ अवैस यूसुफजई, जियो न्यूज इस्लामाबाद। पेशावर में रिंग रोड पर मोटरसाइकिल सवारों की फायरिंग से फ्रंटियर कांस्टेबलरी के डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर अमीर बादशाह समेत 3 एहलकार शहीद हो गए। शोहदा की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। पेशावर से देखिए आफ्ताब अहमद की रिपोर्ट। फ्रंटियर कांस्टेबलरी के डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर अमीर बादशाह अपने सिक्योरिटी गार्ड्स और ड्राइवर के हमरात समत टाउन में वाक़ अपने घर से ड्यूटी के लिए पेशावर सदर जा रहे थे कि काजी कले पतंग चौक के करीब मुसल्ला मोटरसाइकिल सवारों ने उन पर गोलियों की बौछार कर दी। 3 मोटरसाइकिल सवार जिस पे नंबर प्लेट भी नहीं था, इस मोमस का नाम मालूम थे, उन्होंने इन पे फायरिंग की है 9mm पिस्टल से और उनको टारगेट किया और 3 शहीद हुए। इब्तिदाई तफ्तीशी रिपोर्ट के मुताबिक फायरिंग की जगह से 9mm पिस्तौल की 14 गोलियों के खोल मिले हैं। शोहदा की नमाज जनाजा पेशावर के फ्रंटियर कांस्टेबलरी के हेडक्वार्टर में अदा की गई। कमांडेंट FC लियाकत अली का कहना था कि उनके हौसले पस्त नहीं हुए। हमारा सर्वेलेंस सिस्टम जो है मजीद उसको हमने मजबूत किया है और हर जगह पे हम मुस्तैद हैं। कमांडेंट FC का कहना था कि दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाने और अफसरान की सिक्योरिटी के लिए सिक्योरिटी ऑर्डर्स जारी किए गए हैं। कैमरामैन नजर अली और फजल हुसैन के साथ आफ्ताब अहमद, जियो न्यूज पेशावर।
اور ابھی آپ کو بتائیں کہ کراچی ایئرپورٹ پر کسٹم حکام نے پی آئی اے کے طیارے سے 1-2 کلو نہیں پورے 27 کلو ہیروئن برآمد کر لی. یہ ایئرپورٹس پر اب تک پکڑی گئی ہیروئن کی سب سے بڑی کھیپ ہے. دیکھیے طارق ابوالحسن کی رپورٹ. عالمی مارکیٹ میں 1 کلو ہیروئن کی قیمت 1 کروڑ روپے ہے اور کراچی ایئرپورٹ پر پکڑی گئی پورے 27 کلو گرام ہیروئن. طرفہ تماشا یہ کہ ہیروئن کی یہ کھیپ پاک افغان بارڈر یا کسی قبائلی علاقے سے آنے والے ٹرک ڈرائیور سے نہیں بلکہ قومی ایئر لائن کے طیارے سے برآمد ہوئی جسے طیارے کے دروازے میں موجود خفیہ خانوں میں چھپایا گیا تھا. پی آئی اے کا یہ بوئنگ 777 طیارہ 21 مئی کو اسلام آباد سے جدہ گیا, 22 مئی کو لاہور آیا اور گزشتہ رات کراچی ایئرپورٹ پہنچا. چیف کلکٹر کسٹم زاہد کھوکر کا کہنا ہے کہ جدہ روانگی کے بعد طیارے میں ہیروئن کی موجودگی کی اطلاع مل گئی تھی. طیارہ جو ہی کراچی ایئرپورٹ پہنچا تو تلاشی لے کر ہیروئن سے بھرے 9 بنڈل برآمد کر لیے گئے. زاہد کھوکر نے امکان ظاہر کیا کہ طیارے میں ہیروئن اسلام آباد ایئرپورٹ پر رکھی گئی جو جدہ ایئرپورٹ پر طیارے سے اتاری نہ جا سکی. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایئر لائن اور سیکیورٹی سٹاف کی مدد کے بغیر ہیروئن طیارے میں نہیں رکھی جا سکتی. اس بارے میں تحقیقات شروع کر دی گئی ہے اور اسلام آباد ایئرپورٹ کی ویڈیو ریکارڈنگ کے ذریعے ملزمان کا سراغ لگایا جا رہا ہے. پی آئی اے انتظامیہ نے بھی واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے. کیمرامین سرور رضا کے ساتھ طارق ابوالحسن, جیو نیوز, کراچی. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ آل پاکستان مسلم لیگ کی مرکزی سیکرٹری اطلاعات آسیہ اسحاق اور دیگر عہدیدار پاک سرزمین پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں. کراچی میں مصطفیٰ کمال کے ساتھ پریس کانفرنس کے دوران آسیہ اسحاق نے دیگر پارٹی عہدیداروں سمیت پاک سرزمین پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا. اس موقع پر مصطفیٰ کمال نے کہا کہ سیاسی سرگرمیوں کے آغاز کے لیے جلد ملک بھر میں دفاتر کا افتتاح کیا جائے گا. ان کا کہنا تھا کہ ایم کیو ایم کے قائد کو را کی فنڈنگ پر حکومت کی خاموشی سوالیہ نشان ہے. کرپشن کے خلاف جماعت اسلامی کا ٹرین مارچ لاہور پہنچ گیا. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کرپشن اور پاکستان ایک ساتھ نہیں چل سکتے. کرپٹ اشرافیہ کی وجہ سے عوام مسائل کا شکار ہے. جماعت اسلامی کی کرپشن فری پاکستان مہم کے تحت ٹرین مارچ کا آغاز پشاور سے ہوا. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی قیادت میں 300 سے زیادہ کارکن پشاور سے روانہ ہوئے. روانگی سے قبل میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سراج الحق کا کہنا تھا کہ وہ ملک سے کرپشن ختم کر کے عوام کا لوٹا ہوا مال واپس لائیں گے. ٹرین مارچ کے شرکا کا نوشہرہ ریلوے اسٹیشن پر استقبال کیا گیا. امیر جماعت اسلامی نے راول پنڈی پہنچنے پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پاناما لیکس پر بااختیار عدالتی کمیشن نہ بنایا گیا تو عوام کا رخ اسلام آباد کی جانب ہو سکتا ہے. گوجرانوالا ریلوے اسٹیشن پر سراج الحق نے مختصر خطاب میں کہا کہ پنجاب دیگر صوبوں کا بڑا بھائی ہے. اگر بڑا بھائی صحیح راستے پر چلے گا تو باقی بھی اسی راستے پر چلیں گے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے عوام کرپشن کے خلاف ان کا ساتھ دیں. یہ کون سی جمہوریت ہے, یہ کون سی حب الوطنی ہے کہ پیسہ یہاں سے اٹھایا جاتا ہے اور پاناما میں چھپایا جاتا ہے. جماعت اسلامی کا ٹرین مارچ جمعرات کو لاہور سے روانہ ہوگا اور پنجاب کے مختلف شہروں سے ہوتا ہوا سندھ میں داخل ہوگا. سراج الحق نے یہ بھی کہا کہ چوری کرنے والا چاہے اقتدار میں ہو یا حزب اختلاف میں اسے عہدے پر رہنے کا کوئی حق نہیں رہتا. جو بھی چوری میں ملوث ہے وہ حزب اقتدار کا ہے یا حزب اختلاف کا ہے, ان کو سیاست سے آؤٹ کیا جائے. ان کو کسی بھی سرکاری اور سیاسی منصب پر رہنے کا حق نہیں ہے اور ان کی دولت کو بحق سرکار ضبط کیا جائے. اور پنجاب اسمبلی نے رواں سال اپنی پارلیمانی کارروائی کے 100 دن مکمل کر لیے. وزیر اعلیٰ شہباز شریف نے ماشاءاللہ تیسری بار ایوان کو رونق بخشی. اسپیکر ایوان کی کارروائی چلانے میں مصروف رہے تو وزیر اعلیٰ ارکان اسمبلی کی پرچیاں سمیٹتے نظر آئے. دیکھیے اعظم ملک کی رپورٹ. یکنشد دو شد کا محاورہ اس وقت ناکافی ہو گیا جب ایک طرف اسپیکر ایوان کی کارروائی چلا رہے تھے اور وزیر قانون رانا ثناء اللہ تقریر فرما رہے تھے تو دوسری جانب ایک کے بعد دوسرا رکن اسمبلی اپنی سیٹ سے اٹھتا, وزیر اعلیٰ کی خدمت میں اسلام پیش کرتا اور اپنے کام کی پرچی تھما کر آگے بڑھ جاتا. پرچی کارروائی چلنے لگی تو خواتین اراکین بلاک کیسے پیچھے رہتی. ایک رکن اسمبلی نے تو کمال ہی کر دیا, وزیر اعلیٰ کو انڈر ہینڈ پرچی تھما دی لیکن کیمرے کی شرارتی آنکھ نے ان کی چوری پکڑ ہی لی.
वज़ीर आला की असम्बली में आमद पर 3 बार कोरम टूटा। हर बार घंटियां बजाकर अरकान को बुलाया जाता रहा। ताहम पर्ची कार्रवाई मुकम्मल होने पर वज़ीर आला ईवान से निकल लिए, जिसके साथ ही कार्रवाई जुमेरात की सुबह 10 बजे तक मुलतवी कर दी गई। कैमरामैन मोहम्मद रेहान के साथ आजम मलिक, जियो न्यूज़, लाहौर।